जी नाज़रीन, तस्वीर का और एक शुमारा लेकर मैं हूं आपका मेज़बान फैज़ान कुरैशी। इस प्रोग्राम में हम अवामी नवियत के मसाइल और उनका सद्बाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। और आज जो मसला लेकर हम आपके सामने आए हैं वो है कोविड-19 और लॉकडाउन के चलते प्राइवेट स्कूलों की हालत और उनसे पैदा शुदा सूरत हाल। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है अशरफ बाबा साहब, जो प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन कोपारा के प्रेसिडेंट है। जी अशरफ साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से जो है हर एक तबका मुतासिर हुआ और आपके स्कूल्स भी मुतासिर हुए, प्राइवेट स्कूल्स भी इससे मुतासिर हुए। आपके साथ और भी बहुत सारे लोग होते हैं। हम प्राइवेट टीचर्स की बात करते हैं, बहुत ही कम कलील तनख्वाह पर वो आपके स्कूल्स में काम करते हैं, लेकिन उनकी तरफ से ये शिकायतें आ रही है कि कई महीनों से उनकी तनख्वाहें वागुजार नहीं की गई है, जिसकी वजह से उन्हें कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि इन मुश्किल हालात में आपने किस तरह से उनकी मदद की या किस तरह से आपने उनकी मदद करने की कोशिश की। थैंक यू फैज़ान साहब, आपने जो मुद्दा उठाया बहुत अच्छा ही मुद्दा है। जो टीचर्स तबका है, जो प्राइवेट स्कूल्स के टीचर्स हैं, ये बिल्कुल हमारे अंग हैं। इनके बगैर हमारे स्कूल इनकम्प्लीट हैं। जी, जो सैलरी का मसला है, पिछले आपको याद होगा पिछले अगस्त से जो लॉकडाउन जम्मू कश्मीर में चल रहा है, तब से जो फ़ी हमें रिसीव हुआ है, मुझे नहीं लगता है किसी स्कूल को 10 या 15, 15 या 20% से ज़्यादा फ़ी आया होगा। जिस हिसाब से स्कूलों को फ़ी रिसीव हुआ है, कलेक्ट किया है, उस हिसाब से मुझे नहीं लगता है कोई ऐसा स्कूल होगा जिसने उस हिसाब से अपने टीचर्स को सैलरी नहीं दी होगी। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है अल्ताफ़ कुरैशी साहब, जो चाइल्ड केयर स्कूल हंदवारा के चेयरमैन। अल्ताफ़ साहब, लॉकडाउन की वजह से हर एक तबका मुतासिर हुआ और लॉकडाउन ज़रूरी भी था। तालीमी इदारे मुतासिर हुए, स्टूडेंट्स मुतासिर हुए। तो हम आपसे जानना चाहेंगे, बिहिस्ते चेयरमैन, बिहिस्ते गार्डियन ऑफ स्टूडेंट्स, आपने कौन सा अल्टरनेटिव चैनल जो है अप्लाई किया ताकि जो स्टूडेंट्स की तालीम है वो ज़्यादा मुतासिर ना हो? देखिए, अगर अल्टरनेटिव की बात करेंगे तो वो कंपनसेट करने के लिए जो आप क्लासरूम में कर सकते हैं, उसकी कंपनसेट के लिए आपके पास जो सामान होना चाहिए था वो कलेक्टिवली यहाँ कश्मीर स्टेट में है ही नहीं। जो उनके लिए स्मार्ट क्लासरूम्स की ज़रूरत होती है, हाई डेफिनेशन कैमरास की ज़रूरत होती है, इंटरनेट फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है, वो यहाँ पर नहीं हो। लेकिन जहाँ तक स्कूल से हो सका, किसी ने इस मामले को यूट्यूब के ज़रिए से कंपनसेट किया है, किसी ने इस मामले को अपने जो गवर्नमेंट ने एक ऐप अप्रूव की थी, जूम क्लास से अप्रूव किया था, जूम क्लास से मदद ली है। तो स्टूडेंट्स को दिस वे आर दैट वे कंपनसेट किया गया। लेकिन हम कहेंगे कि 100% कंपनसेट हुआ, 100% कंपनसेशन नहीं मिली इनको, लेकिन किसी हद तक जो गवर्नमेंट ने एक ठीक कदम लिया है जूम क्लास से, तो हर एक स्कूल ने, गवर्नमेंट स्कूल हो चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो, तकरीबन हर एक स्कूल ने कोशिश की कि स्टूडेंट्स के लॉस को कम करने के लिए, और मुझे उम्मीद है तकरीबन किसी हद तक वो लॉस कम हुआ भी। जी, पेरेंट्स की तरफ से शिकायतें आ रही है कि आप ऑनलाइन क्लासेस दे रहे थे जो प्राइवेट स्कूल से, लेकिन आप पेरेंट्स से या स्टूडेंट्स से फीडबैक नहीं ले रहे थे। क्या उनको समझ आ रहा है? दिस कैन बी द फॉल्ट आइदर ऑफ द मैनेजमेंट या पेरेंट्स का भी इसमें फॉल्ट हो सकता है। वी कैन नॉट से वी आर 100% राइट। लेकिन जहाँ तक इस सवाल का ताल्लुक है, पेरेंट्स से फीडबैक लेना, मोस्ट ऑफ द स्कूल्स, मोस्ट ऑफ द पैट्रन्स एंड मोस्ट ऑफ द स्कूल्स हैव बीन हर्ड सेइंग कि हमें वहाँ से कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा है स्टूडेंट से, हम ऑनलाइन क्लास दे रहे हैं, दे आर नॉट अवेलेबल। सपोज मैं आपको एक मिसाल दे दूंगा कि व्हेन वी हैव एक्टिवेटेड एंड स्टार्टेड द प्रोग्राम ऑफ जूम क्लासेस, एक ग्रुप में 25 स्टूडेंट्स, 35 स्टूडेंट्स, 45 स्टूडेंट्स होते थे। तो विद द पैसेज ऑफ टाइम स्टूडेंट्स की तादाद ही कम हो गई। तो मुझे नहीं मालूम कि उसमें पेरेंट्स का फॉल्ट है कि उन्होंने बच्चों के यहाँ फ़ोन नहीं रखे हैं, या बच्चों का अपना फॉल्ट है, वो इससे शायद वो दिल बर्दाश्त हुए हैं, उनको शायद इसमें वो लुत्फ़ भी नहीं आ रहा है जो क्लासरूम है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने फीडबैक नहीं लिया है। जहाँ जिस स्कूल से हमने बात की, विच इज़ ऑन रिकॉर्ड्स, कि जो आप इस वक्त भी देख सकते हैं कि स्कूल से स्टूडेंट से फीडबैक आ भी रहा है और लिया भी जा रहा है। जी आसिफ साहब, लॉकडाउन की वजह से हर एक तबका मुतासिर हुआ और प्राइवेट स्कूल्स पर भी काफ़ी असर पड़ा इस हवाले से। तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि प्राइवेट स्कूल्स पर और इनसे वाबस्ता, इनसे मुंसलिक जो असातिज़ा है, उन पर क्या असर पड़ा?
कोरोना की वजह से पूरी दुनिया इस वक्त बहुत सारी मुश्किलात से जूझ रही है। जाहिर सी बात है कि प्राइवेट स्कूल्स और इनमें जो तदरीसी अमला है वो भी बहुत सारे मसाइल से इस वक्त गुजर रहे हैं। आपको मालूम है कि इस वक्त वादी जम्मू कश्मीर में भी लगभग 2700 प्राइवेट स्कूल्स काम कर रहे हैं, जिनमें लगभग 1 लाख के करीब तदरीसी अमला काम कर रहा है। मार्च में 7 महीनों के बाद जब स्कूल खुले, उसके 15 दिनों के बाद कोरोना ने अपना जो आगाज़ हुआ, जिसकी वजह से लगभग 1 साल से प्राइवेट स्कूल्स में काम करने वाले असातिज़ा तनख्वाहों से महरूम हैं। जी। तो इस सिलसिले में जो प्राइवेट स्कूल में काम करने वाला असातिज़ा है वो अभी फाका कशी पे मजबूर है, जिसकी वजह से वो बहुत सारे मसाइल से गुजर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पे मौजूद है जनाब इनायत हाजी साहब, जो वेलकिन एजुकेशन ट्रस्ट सोपोर के चेयरमैन है। जी इनायत साहब, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो लॉकडाउन चल रहा है या जो कश्मीर में पिछले कई महीनों से हालात चल रहे हैं, इसकी वजह से जो प्राइवेट स्कूल्स में जो टीचर्स काम कर रहे हैं वो बहुत ज्यादा सफर हुए हैं। तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स आप उनके लिए क्या कर रहे हैं ताकि जो इनकी मुश्किलात है उनका किसी हद तक इजाला हो सके। देखिए कुरैश साहब, ऐसा नहीं है कि हम सैलरी नहीं दे रहे हैं। जी, बाज़ाब्ता हम सैलरी दे रहे हैं। बजट स्कूल हैं या जिनकी इनकम बहुत कम है या जिनकी फीस स्ट्रक्चर बहुत कम है, बदकिस्मती से जो पेरेंट्स है, मैं आपको ये दावे से कह सकता हूं कि अभी 2019 की जो फी है वो अभी तक पूरी तरह पेरेंट्स अदा नहीं कर रहे हैं। जी जी। तो आप हमें बताइए, जब अभी तक हमें फी नहीं आ रहा है पिछले 1 साल से, जी, तो हम कैसे टीचरों को भरपूर पे अदा कर सकते हैं? लेकिन फिर स्कूल अपने लेवल पे कोशिश कर रहे हैं कि टीचरों को मिलना चाहिए। मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि सब ऐसे स्कूल नहीं है। हाँ, वाकई जिनकी इनकम बहुत ज्यादा कम है या जहां पेरेंट्स कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं और फीस अदा नहीं कर रहे हैं, हो सकता है वहां पे कुछ ऐसी प्रॉब्लम होगी। जी जी। लेकिन ये जो आपके जहन, सब स्कूल ऐसे हैं, सब स्कूल ऐसे नहीं हैं। जी मंजूर साहब, आप इब्न सीना स्कूल के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो कश्मीर में लॉकडाउन इस वक्त चल रहा है या जो कई महीनों से कश्मीर में सूरत हाल है, तो इससे प्राइवेट स्कूल्स पर क्या असर पड़ा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि अगस्त 2019 से हम नासाजगार हालात के शिकार हुए हैं। इन हालात की वजह से तकरीबन 95% बच्चों की माहाना फ़ीस बकाया है और स्कूल का सारा निज़ाम बच्चों की माहाना फ़ीस पर ही मुनहसर होता है। जब यही वाहिद ज़रिए आमदन बंद हो जाए तो असातिज़ा साहिबान तनख्वाहों से महरूम होते हैं और जो दीगर गैर तदरीसी अमला होता है वो भी तनख्वाहों से महरूम होता है। गाड़ियों की जो बैंक किस्त है वो भी भर नहीं पाते हैं, जो बिल्डिंग का रेंट है वो भी बकाया है। ज़ाहिर सी बात है, जब ऐसे हालात होते हैं, जब ये ज़रिया आमदन बंद हो जाए, यानी बच्चों की फ़ीस जब ये बंद हो जाए तो स्कूल इंतज़ामिया बहुत बुरी मुश्किलात के अंबार तले दब जाती है। ऐसा कहना बजा होगा कि एक फूड चेन जैसी होती है जिसमें वालिदीन, स्कूल इंतज़ामिया, असातिज़ा साहिबान, गैर तदरीसी अमला शामिल है। और जब इस फूड चेन का एक एजेंट मुतासिर होता है, जाहिर सी बात है कि ये पूरी फूड चेन ही मुतासिर होती है। जी तारिक साहब, अक्सर हम ये जो पेरेंट्स है ये कह रहे हैं या लोग कह रहे हैं या जो आपके साथ जो टीचर्स होते हैं वो कह रहे हैं कि आप एक लीडिंग स्कूल के चेयरमैन हैं, तो आप अपने जेब से उन्हें 2 महीने या 3 महीने की तनख्वाह क्यों नहीं दे सकते हैं? आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि जुलाई 2019 से जो यहाँ पर सिचुएशन है कश्मीर में, उस दिन से लेकर आज तक हमारा स्कूल मार्च में खाली 10 दिनों के लिए खुला। इस दौरान आपको पता है कि हमारा जो आउटस्टैंडिंग है लीडिंग स्कूल है ये, लेकिन लीडिंग स्कूल उस हिसाब से होना चाहिए जब हमारे पास उतने वसाइल होते। वसाइल तो ये हैं कि हमारा सारा फीस जो है वो जुलाई से लेकर आज तक आउटस्टैंडिंग है जी। हमने आज तक मेरे ख्याल में 10 से 15% जो फी रिसीव किया है वो तो ऑलरेडी हमने डिसबर्स किया है टीचर्स को सैलरी में।
تو ہمارے پاس بہت سارے لوازمات ہیں، جیسے کہ ہماری جو یہ ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، گاڑیاں ہیں وہ لون سے لی ہے، بینک سے لی ہوئی ہیں، رینٹ ہے ہمارے اسکولوں کی، مجھے 2 ونگز جو ہیں ان میں 20 لاکھ روپیہ رینٹ دینا پڑتا ہے ایئرلی. جو گاڑیوں کا مسئلہ ہے لگ بھگ میرا 40 لاکھ جو ہے وہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے اس وقت گاڑیوں کا، وہ بھی دینا پڑتا ہے انسٹالمنٹ. یہ سب ملا کر مجھے نہیں لگتا ہے کہ میں جو جتنا بھی میرے سے ہو سکا میں نے کوشش کی، لیکن آپ کو پتہ ہے جب وہاں پیچھے سے فیس نہیں آئے گا تو آگے سے کہاں ہم جنریٹ کریں گے پیسے. جی سامعین، ہمارے ساتھ اس وقت بات کرنے کے لیے موجود ہے ہل گرینڈ اسکول ہندوارہ کے چیئرمین جاوید احمد میر صاحب. جی جاوید صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اس وقت جو 8th کلاس کے آن لائن ایگزام چل رہے ہیں، اور اگر حالات ایسے ہی رہے تو گورنمنٹ کی طرف سے یہ ڈیسیجن آ سکتا ہے کہ جو نرسری سے لے کر 10th تک آن لائن ایگزام ہو سکتا ہے. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے تاکہ آپ فیوچر میں آن لائن ایگزامز کامیاب طریقے سے لے سکیں؟ دیکھیے فیضان، اس وقت کووڈ-19 کی وجہ سے جو صورتحال بنی ہے، سامنے آ چکی ہے، اس کا خمیازہ پوری دنیا بھگت رہی ہے. جی، خاص کر ایجوکیشن سیکٹر جس سے ہمارے بچے کا مستقبل جڑا ہوا ہے، نہایت ہی مشکلات سے دوچار ہے. جی، اگر ہم ایگزامینیشن کے حوالے سے بات کریں گے تو آن لائن ایگزام ہی ایک ذریعہ ہے جس کی وسادت سے ہم بچوں کا قیمتی سال ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں. جی، لیکن بدقسمتی سے ہمارے پاس ایسے وسائل ہی مہیا نہیں ہیں. ہمارے بچے پچھلے 1 سال سے 21ویں صدی میں 4G انٹرنیٹ جیسی فیسلٹی سے محروم ہیں. جہاں تک ایگزامینیشن کا سوال ہے، مختلف تعلیمی اداروں کو اپنی لیول پہ آن لائن ایگزام کنڈکٹ کرنا چاہیے، چاہے وہ کوئی پورٹل ایپ یا کسی اور سورس کا استعمال کر کے جو انتظامیہ اور بچوں کے لیے کنوینئنٹ ہو. تو ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو آپ کے زون میں جو سکولز ہے، وہاں کے جو اونرز ہے یا وہاں جو ان کے ساتھ جو وابستہ جو ٹیچرز ہے، انہیں اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو یہ حالات چل رہے ہیں، کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ جی بالکل شکریہ. دیکھیے میں اپنی زون کی بات کروں گا. میں ڈسٹرکٹ کپوارہ کے جتنے بھی زونز ہیں، میکسیمم حالت سبھی کی یہی ہے. ویل کوالیفائڈ یوتھ ہیز اوپنڈ دیز اسکولس اینڈ دے آر گیونگ دا بیسٹ آف دی کوالٹیسٹ آف دا ایجوکیشن. ہماری جو ریزلٹس آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن حالت اس وقت ہماری یہ ہے جو چھوٹے سے اسکول ہیں، 100 جن کا رول ہے، 200 جن کا، دے آر ایٹ دا ورج آف کلوزنگ. جو سری نگر کے بڑے بڑے سکولز ہیں، DPS ہے، یو کی ناٹ کمپیئر آور گراؤنڈ روٹ سکولز ود دوز سکولز. دس از ٹوٹلی انفیئر. اور جو بھی ٹرانسپورٹ سے ریلیٹڈ سکولز ہیں یہاں پہ ڈسٹرکٹ کپوارہ کے، لاسٹ اگست سے ہم نے ایک پیسہ نہیں لیا ہے. ہم نے ڈرائیورس کی جو لائبلٹی ہے ہمارے پاس، وی ہیو ٹو پے اٹ. ہماری جو بینک کی لائبلٹی وی ہیو پے اٹ. تو ہماری نظر سے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. یو نو دے آر کمپیئرنگ اس ود دا بگ فش لائک DPS. جی، جو گورنمنٹ کی طرف سے جو آرڈرز آئے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو جو ٹیوشن فیس دینا ہے، جو یہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ابھی کوئی خاص جو ان کی طرف سے ڈیسیجن نہیں آیا، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ہاں جی فیضان صاحب، دیکھیے یہ ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ایک اہم مسئلہ ہے. اس میں کلیئرلی ابھی گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی آرڈر نہیں آیا ہے. لیکن اگر ہم صحیح دیکھیں، جب میں اپنی بات کروں گا، میرے پاس ٹرانسپورٹ اس وقت نہیں ہے، لیکن بحیثیت ایک زونل پریزیڈنٹ میرے پاس ہر کسی اسکول کی مطلب انفارمیشن ہے کہ ٹرانسپورٹ کا کیا مسئلہ ہے. ٹرانسپورٹ جو ہے اس وقت آج کی جو حالات ہے، اس میں ٹرانسپورٹ کا مین مسئلہ یہ ہے کہ جو سیونگ اسکول والوں کو اس وقت ہے وہ صرف فیول سیو ہو رہا ہے. آج 20% ہارڈلی وہ بھی ہے. باقی جو لائبلٹیز ٹرانسپورٹ میں ہے، سے فار ایگزامپل اس میں ٹیچرز، یہ ڈرائیورس کی سیلری ہے، یا کنڈکٹرس کی سیلری ہے، یا انشورنس ہے، باقی بینک کے جو قسط ہے وہ ہے، وہ باقی تو دینا ہی دینا ہے. جی ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت فون لائن پہ موجود ہے جموں اینڈ کشمیر پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ جناب جی انوار صاحب. جی انوار صاحب، ہم جانتے ہیں اب جو گورنمنٹ کی طرف سے یہ ڈیسیجن آیا ہے کہ جو پیرنٹس ہے انہیں فی پے کرنا ہے، لیکن ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو طبقے اس لاک ڈاؤن سے متاثر ہوئے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں چھاپڑی فروشوں کی، ہم بات کر رہے ہیں جو ڈیلی ویج ورکرز ہیں، یا جو بھی کوئی پرائیویٹ کام کرتا ہے اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، تو ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کیا آپ ان کے لیے کسی ریلیف پیکیج کا ارادہ رکھتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے اس وقت جو حالت ہے، جی تقریباً ہر فرد بشر کسی نہ کسی صورت حال، کسی نہ کسی قدر اس سے متاثر ہے.
جی جی کہتے ہیں نا کہ دکھ میں سکھ میں ہم بہرحال ایک ہے، بس سوسائٹی ہمارا ایک حق ہے جی کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں. جی اسکول عوامی ادارے ہوتے ہیں، بچے پڑھتے ہیں، ٹیچر پڑھاتا ہے، پیرنٹ فی دیتا ہے، اسی فی سے استادوں کی تنخواہ جاتی ہے اور بچے تعلیم پڑھ پاتے ہیں. جی اس کے ساتھ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جو لوگ بالکل متاثر ہوئے، جی جن کا بزنس پورا افیکٹ ہو گیا، ایسوسیشن نے باقاعدہ اس تعلق سے ایک ڈیسیجن لیا ہے اور سارے اسکول والوں کو ڈائریکشن باقاعدہ دی گئی ہے کہ جی کسی بھی کی بالکل بزنس ختم ہوئی، افیکٹ ہوا، اس کو تنگ نہ کیا جائے بلکہ الٹا اس کی مدد کی جائے. جی جی یہ ہمارا واضح فیصلہ ہے. ہاں البتہ وہ لوگ جن کی انکم متاثر نہیں ہوئی یا جو فیس دے سکتے ہیں، جس میں سرکاری ملازم ہیں، میڈیکل اسٹور والے ہیں، گروسری والے ہیں، بینک والے ہیں، یا وہ لوگ جنہوں نے کسی طرح سے اپنا بزنس کیا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، ان کو فیس دینا چاہیے اور ان کی اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ٹائم سے فیس دے دیں تاکہ سکول بھی قائم رہے اور سکولوں کو بھی دقت نہ ہو، سکولوں کا آپریشن بھی متاثر نہ ہو. کیونکہ ان حالات میں اگر یہ سکول کمزور ہوتے ہیں تو سیدھی بات ہے سکول پبلک ادارہ ہوتا ہے تو پبلک ادارے ہی کمزور ہو جائیں گے. اس وجہ سے ہاں یہ بات بالکل ہم نے ایسوسیشن لیول پہ باقاعدہ ڈیسیجن لیا ہے اور گورنمنٹ کو بھی یہ کنوے کیا ہے کہ جو بہت ہی متاثر لوگ ہیں ان کو کنسیشن دی جائے گی اور جو بہت ہی زیادہ متاثر ہوا جس کے پاس بالکل نہیں ہے اس کو ویو آف کیا جائے گا. جی آپ اس وقت کہہ رہے ہیں لیکن اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اسکول والے ہیں وہ ان پر عمل نہیں کر رہے ہیں. دیکھیے ہم نے باقاعدہ اپنا ای میل بھی لوگوں کو دیا، فون نمبر ہر ایک کے پاس ہمارا ہے. جی جی ہمارا فیس بک پیج ہے، ہماری ویب سائٹ ہے. کسی بھی اسکول نے اگر اس کی وائلیشن کی، پیرنٹ ہمیں صرف فون کرے، میل کرے، یہ ہمارا کام ہے تو انشور کہ اس پیرنٹ کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو. ناظرین آخر پر ہم یہی گزارش کرنا چاہیں گے کہ سماج بھی ہم ہی ہے، سکول بھی ہم ہی ہے، پیرنٹس بھی ہم ہی ہے اور بچے بھی ہم ہی ہے. لہٰذا ایک دوسروں کی مشکلات کو سمجھ کر ہی ہم ایک دوسرے کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں اور اس مشکل حالات سے لڑنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. نسیم دورانی کے ساتھ میں ہوں فیضان قریشی، انسائیڈ کشمیر کے لیے.